अबू बुर्दा बिन अबी मूसा ने बयान किया है अपने वालिद अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, वो कहते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासतुन यूतूना अजरहुम मर्रतैन, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं जिनको सवाब उनके आमाल का डबल दिया जाएगा, तो अजर व सवाब डबल दिया जाएगा, 2 बार दिया जाएगा। रजुलुम मिन अहलिल किताब आमना बिनबिय्यिही व अदरकन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहला वो आदमी है जिसका ताल्लुक अहले किताब से है, वो अपने नबी पर ईमान लाता है, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पा जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पा जाता है। फ़आमन बिही, तो आप पर ईमान ले आता है, वत्तबअहु, और आपकी इत्तिबा करता है, वसद्दक़हु, और आपकी तस्दीक करता है, फलहु अजरान, तो उसके लिए अजर व सवाब डबल होगा। व अब्दुन ममलूकुन अद्दा हक़्क़ल्लाहि तआला व हक़्क़ सय्यदिही फलहु अजरान, और दूसरा वो गुलाम जो अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक को अदा करता है और अपने मालिक के हुकूक को अदा करता है, दोनों के हुकूक को वो अदा करता है, फलहु अजरान, तो उसको डबल सवाब मिलेगा। वरजुलुन कानत लहु अमतुन फगज़ाहा फअहसन गज़ाहा, और तीसरा वो आदमी है जिसके पास कोई लौंडी हो, वो उसको खिलाता पिलाता है और अच्छा खिलाता पिलाता है। सुम्मा अद्दबहा, फिर उसको अदब और तहजीब सिखलाता है और अच्छी तरह उसकी तरबियत करता है। और बुखारी की रिवायत में है व अल्लमहा फअहसन तालीमहा, तीसरा वो आदमी है जिसके पास कोई लौंडी है, उसको खिलाता पिलाता है, उसकी परवरिश करता है और अच्छी तरह परवरिश करता है, अच्छी तरह उसको खिलाता और पिलाता है। सुम्मा अद्दबहा फअहसन अदबहा, और फिर उसको अदब सिखलाता है, अखलाक सिखलाता है, फिर उसकी अच्छी तरह तरबियत करता है। उसके बाद है सुम्मा अल्लमहा फअहसन तालीमहा, उसको इल्म सिखलाता है, उसको तालीम देता है और अच्छी तरह तालीम देता है। सुम्मा अअतक़हा, फिर उसको आज़ाद कर देता है। व तजव्वज़हा, और उससे शादी कर लेता है। फलहु अजरान, तो उसको दोहरा अजर मिलेगा, उसको दोहरा अजर मिलेगा। ये 2 अमाल ऐसे बतलाए गए हैं, अगर इन अमाल के बारे में, ये 3 अमाल ऐसे बतलाए गए हैं कि अगर इनमें गौर करें तो अमल करना मुश्किल होगा। एक आदमी पहले वो किसी नबी पर ईमान ले आता है और उस नबी पर ईमान लाने को निजात का जरिया समझता है, और वो ये समझता है कि वो सीधे रास्ते पर है, सही रास्ते पर है। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाता है तो आप पर ईमान लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल से आप पर ईमान लाता है। तारीख़ इस्लाम को उठा करके देख लो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो लोग ईमान लाए उनमें 90% से ज़्यादा वो लोग थे जो मुशरिकीन थे, जो किसी आसमानी दीन को नहीं मानते थे। यहूद में से गिने चुने चंद लोग ईमान लाए, और इसी तरह नसारा में से भी चंद ही लोग ईमान लाए थे। जितने ईमान लाने वाले थे वो सब के सब क्या थे? मुशरिकीन थे। तो अगर कोई किसी आसमानी दीन पर पहले अमल करता है, उसी को निजात का जरिया समझता है, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाता है, तो आप पर ईमान लाना बड़ा मुश्किल है। फिर भी वो आप पर ईमान ले आता है तो उसको डबल सवाब मिलेगा। दूसरा वो आदमी जो गुलाम है, उसके जिम्मे अपने मालिक के हक को अदा करना है, उसकी फर्मा बरदारी करनी है, वो जहां कहे वो काम करना है, हमेशा उसको
اپنے مالک کا مطیع اور فرما بردار ہو کر کے رہنا ہے، اس کے باوجود اپنے مالک کا مکمل حق ادا کر کے، اس کی تمام باتوں پر عمل کر کے پھر اللہ کے حق کو بھی ادا کر لیتا ہے، تو اس کی وجہ سے اس کو اللہ تبارک و تعالی ڈبل ثواب دے گا۔ تیسرا وہ آدمی جس کے پاس کوئی لونڈی ہے، وہ لونڈی جو اس کی غلام ہے، اس کی خادمہ ہے، وہ اپنی اس لونڈی کے ذریعہ جو چاہے کرے، اس سے خدمت لے سکتا ہے، اس سے مجامعات کر سکتا ہے، اس کو کسی بھی کام پر لگا سکتا ہے، لیکن اس لونڈی کو جو کچھ کھاتا ہے وہی کھلاتا ہے، اس کی پرورش اچھی طرح کرتا ہے، اس کو ادب سکھلاتا ہے، اس کو تہذیب سکھلاتا ہے، اس کو اخلاق سکھلاتا ہے، اور یہاں تک کہ اس کو تعلیم دلواتا ہے، اس کو پڑھاتا اور لکھاتا ہے، اور اچھی طرح اس کی تعلیم و تربیت کرتا ہے، پھر اس لونڈی کو آزاد کرتا ہے اور شادی کر کے اس کو اپنے برابر لا کر کے کھڑا کر دیتا ہے۔ یہ آسان کام نہیں ہے۔ ایسا اگر کوئی انسان کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ڈبل ثواب دے گا، اللہ رب العالمین اس کو دوہرا اجر دے گا۔ ثم قال الشعبی للخراسانی، پھر امام شعبی نے اس خراسانی سے کہا، خذ هذا الحدیث حدیث بغیر شیء، اس حدیث کو مجھ سے تم لے جاؤ بغیر کسی قیمت کے۔ فقد کان الرجل يرحل فيما دون هذا الى المدینہ، ایک دور ایسا بھی گزرا ہے کہ اس سے بھی چھوٹی حدیث کے لیے لوگوں نے مدینہ تک کا سفر کیا ہے۔ اور بخاری کے الفاظ ہیں، امام شعبی نے کہا، آتیناکھا بغیر شیء، میں یہ حدیث تم کو دے رہا ہوں بلا قیمت، بغیر کسی قیمت کے یہ حدیث میں تم کو دے رہا ہوں، تم اس کو لے جاؤ۔ فقد کان یرکب فیما دونہا الی المدینہ، ایک زمانہ ایسا تھا کہ اس سے بھی چھوٹی حدیث کو لینے کے لیے لوگ مدینہ منورہ سوار ہو کر کے آتے تھے اور چھوٹی چھوٹی حدیثیں لے کر کے یہاں سے جاتے تھے۔ یہ محدثین کا زمانہ تھا، یہ صحابہ کرام کا زمانہ تھا۔ ہزاروں میل، سینکڑوں میل دور لوگ ہوتے تھے، تھوڑا سا مسئلہ معلوم ہوتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھوڑی سی حدیث کا علم لینا ہوتا تھا، ہزاروں میل سفر کر کے سوار ہو کر کے ایک چھوٹی حدیث کے لیے لوگ آتے تھے، اس کی جانکاری حاصل کرتے تھے اور پھر اس کو واپس جاتے تھے۔